من चले का सौदा जो कहने में एक ड्रामा है, लेकिन अपनी मतन की खूबी में और कैफियत में और अपनी एक तरह की समझ लें असर में एक पूरी तसनीफ़ भी है। इसमें से मैं एक पैराग्राफ, एक किरदार का डायलॉग है, वो आपकी नज़र करता हूँ। मैं प्रकार कुटनी हूँ, चितर ममूला मेरा नाम है। मैं पानी में आग लगा देती हूँ, ये मेरा काम है। जिस रास्ते मेरा एक बार गुज़र हो जाए, वहाँ से मोहब्बत यूँ उड़ जाती है जैसे पारा आग पर रखने से उड़ जाता है। लेकिन इरशाद मुझसे यूँ गुज़र गया जैसे पानी छलनी से गुज़रता है। देख माँ, उसे तलाश न कर, तू भी मेरी तरह थक जाएगी और घूमती रहेगी जैसे चाक पर मट्टी थक थक कर गिरती है और घूमती है। अस्सलामु अलैकुम, आदाब। मैं हूं आपका मेज़बान खुरम सुहेल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम किताबनामा। आज जिस मुसन्निफ़ के साथ मैं हाज़िर हुआ हूं वो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है, लेकिन फिर भी अगर मैं तारुफ़ करवाने की रस्म पूरी करूं तो उनका नाम इशफ़ाक़ अहमद है। इशफ़ाक़ साहब की गुफ्तगू हो, चाहे उनकी कहानियाँ हों, चाहे उनके अफ़साने हों, या उनके लिखे हुए ड्रामे हों, या फिर उनके वो बयानात हों जिनको उन्होंने ज़ाविया प्रोग्राम में या टीवी के मुख्तलिफ़ रेडियो में सब जगह मुख्तलिफ़ अंदाज में बयान किया, उन सब में मुझे जो सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ लगती है या तो वो ज़ाविया प्रोग्राम है जो 3 वॉल्यूम में किताबी शक्ल में शाया हुआ और संगे मील पब्लिकेशन लाहौर ने उसको शाया किया, लेकिन उसके साथ साथ एक चीज़ जो मुझे बहुत भाती है वो उनका एक लिखा हुआ ड्रामा है जिसका नाम मन चले का सौदा है और पीटीवी पर 90 की दिहाई में ये ड्रामा नशर हुआ था। आज की किताब उसी ड्रामे के हवाले से है। मन चले का सौदा, ये आप मेरे हाथ में देख सकते हैं, ये उस ड्रामे की किताबी सूरत है और 90 की दिहाई में ही ये किताब शाया हुई। मेरे पास जो एडिशन मौजूद है ये उसी दौर का है कि जब ये इस किताब को शाया किया गया अलकमर इंटरप्राइजेज़, गज़नी स्ट्रीट, उर्दू बाज़ार, लाहौर से, और 1996 में पहली बार ये किताब शाया हुई। मन चले का सौदा, जिसके बारे में इसकी पुष्ट पर अगर हम देखें तो क्या अच्छी समरी या खुलासा दिया गया है कि मन चले का सौदा जो देखने से ज़्यादा पढ़ने में लुत्फ़ भी देता है और सोचों में नए दर वाह करने का बाइस भी होता है। महजूज होना चाहें तो ड्रामा और गौर व फिक्र के समंदर में गोता लगाएं तो हज़ार हा गौहरे ताबदार होशो खिर्द और बेखुदी व सरमस्ती की अजीब आमेज़िश, हैरत आफरी इम्तिजाज मन चले का सौदा। तो ये ड्रामा ना सिर्फ टीवी की तारीख़ में, पाकिस्तान टेलीविज़न की तारीख़ में अहमियत का हामिल है और एक क्लासिक्स की हैसियत रखता है, बल्कि ये स्क्रिप्ट, ये मुसव्वदा और ये किताब भी अपनी जगह एक बहुत वक़्त रखती है। आजकल हम देखते हैं कि टीवी पर तसव्वुफ़ पर मबनी कई ड्रामे चल रहे हैं। उसके अलावा मुख्तलिफ़ डाइजेस्ट में लिखने वाली ख़वातीन नावल निगार जो हैं वो तसव्वुफ़ पर मबनी कहानियाँ और नावलेट और नावल्स लिख रही हैं। तो कभी कभी हम सोचते हैं कि ये सिलसिला कहाँ से उर्दू अदब में शुरू हुआ। तो उर्दू अदब में अगर हम एक तायराना नज़र डालें तो हमें बहुत सारे हवालों में एक मज़बूत हवाला इशफ़ाक़ साहब का दिखाई देता है। इसके अलावा जमीला हाशमी, बानो कुदसिया और चंद दीगर नाम और भी हैं, लेकिन यहाँ अभी इस वक्त मैं जिनकी बात कर रहा हूँ उनका नाम इशफ़ाक़ अहमद है। इशफ़ाक़ अहमद का ये ड्रामा जो किताबी सूरत में मेरे साथ इस वक्त मेरे हाथ में मौजूद है, ये आप देख सकते हैं कि किरदार और उनके मुकालमात साथ साथ चल रहे हैं। तकरीबन कोई 10-12 किरदारों पर मबनी ये ड्रामा बताता है कि किस तरह इंसान की ज़िंदगी में, उसकी सोचों में, उसके अफ़कार में तब्दीली आती है। एक तरफ साइंस की तरक्की, दूसरी तरफ तसव्वुफ़ और मज़हब की बरकत या उसकी गहराई,
وہ ایک انسان میں دونوں اگر جمع ہو جائیں تو کیا ہوتا ہے وہ اس ڈرامے میں دکھایا گیا ہے۔ اشفاق صاحب اپنے روحانی سفر میں جہاں ایک طرف وہ مختلف بزرگوں اور بابوں کے ٹھکانوں پر جاتے تھے اور ان سے علم حاصل کرتے تھے، دوسری طرف وہ اردو سائنس بورڈ میں ملازمت کرتے تھے اور وہ سائنس سے وابستہ موضوعات کے مسودوں کو پرکھا اور دیکھا کرتے تھے۔ تو لہٰذا اشفاق صاحب بتاتے ہیں کہ میں نے جب ان دونوں چیزوں کو یک لخت محسوس کیا، ایک ہی بار میں جب دونوں تہیں پرتو دیکھے تو مجھے لگا کہ یہ ایک ہی چیز ہے۔ سائنس کا ذکر جب وہ کرتے ہیں تو خاص طور پہ وہ کوانٹم فزکس کی بات کرتے ہیں، اور اسی طرح جب وہ مذہب کی بات کرتے ہیں تو بالخصوص تصوف کی بات کرتے ہیں کہ دونوں کا جو میکنزم ہے، دونوں کی جو فلسفی ہے، دونوں کا جو پس منظر ہے، دونوں کا ڈیل کرنے کا، انسان کی سوچوں کو ڈیل کرنے کا جو طریقہ ہے وہ ایک جیسا ہے۔ تو آج کل تو مجھے جو فکشن تصوف میں گھول کر لکھا جا رہا ہے وہ زیادہ پسند نہیں ہے، لیکن یہ ایک ایسی کتاب ہے اور یہ ایک ایسا ڈرامہ ہے کہ جس کو میں جب بھی دیکھتا ہوں، یوٹیوب پر یہ موجود ہے یا اس کی یہ کتاب پڑھتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک نایاب چیز ہے۔ تو اشفاق صاحب بتاتے ہیں کہ ایک طرف وہ جب سائنس کو دیکھتے ہیں تو سائنس میں بھی خاص طور پہ کوانٹم فزکس کو وہ اہمیت دیتے ہیں، اور دوسری طرف جب وہ مذہب کی بات کرتے ہیں تو اس میں بھی وہ تصوف کی بات کرتے ہیں کہ یہ دونوں کا طریقہ کار ایک جیسا ہے، دونوں کا انسان کے ساتھ لین دین، اس کی افکار کو، اس کی دانش کو متاثر کرنے کا عمل، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا پس منظر، اس کی فلسفی، اس کا پیغام، سارا کچھ ایک جیسا ہے۔ اور یوٹیوب پر یہ ڈرامہ موجود بھی ہے اور یہ کتاب بھی بازار میں دستیاب ہے۔ اب اس کا نیا ایڈیشن سنگ میل پبلیکیشن لاہور نے شائع کیا ہے۔ تو آپ یہ کتاب اگر پڑھیں یا یہ ڈرامہ دیکھیں تو آپ بیک وقت جدید اور روایت دونوں کے جو پہلو ہیں ان کو اپنے اندر سمو سکیں گے اور دیکھ سکیں گے کہ زندگی کو گزارنے کا ایک طریقہ جہاں جدید ہے وہیں روایتی بھی ہے۔ ایک طرف اگر مذہب جو ہے وہ آپ کے ساتھ روایتی بنیادوں پر آپ کی تربیت کرتا ہے تو دوسری طرف سائنس جو ہے وہ جدید بنیادوں پر مذہب ہی کے اصولوں کو اپنے طریقے سے بیان کرتی ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ یہ کتاب اور یہ ڈرامہ بہت اہم ہے۔ اس طرح کی کتابیں پڑھا کیجئے تاکہ آپ خالص نظریات سے واقف ہو سکیں اور سمجھ سکیں کہ کس طرح سے انسان کو اپنی زندگی عقل و شعور کے تحت بسر کرنی چاہیے اور اس کو جینا چاہیے، نہ کہ زندگی آپ کو گزار کر گزر جائے، بلکہ آپ زندگی کو بسر کریں، آپ زندگی کو جئیں تاکہ آپ نہ صرف اپنے لیے بلکہ انسانیت کے لیے علم کی شمع، اور نہ صرف یہ کہ آپ اپنے لیے بلکہ دوسروں کے لیے بھی علم کی شمع روشن کر سکیں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ بہت تازہ کتاب تو نہیں ہے، بہت پیچھے سے 90 کی دہائی کی ایک چیز میں آپ کے لیے لایا منتخب کر کے، لیکن ہمیں علم حاصل کرنے کے لیے کبھی آگے کی طرف دیکھنا ہوگا اور کبھی پیچھے کی طرف اور کبھی لمحہ موجود میں رہنا ہوگا۔ تو اسی کے ساتھ مجھے چاہیے ہوگی اجازت۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی اس کتاب کا تبصرہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ پھر حاضر ہوں گا اگلی کسی کتاب کے تبصرے کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔